अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज फीड और मैं हूं रुखशान मीर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुस्लिम लीग नवाज पर ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी कहा है कि सिर्फ सिंध ही नहीं बल्कि विफाक में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत कायम होगी। मुराद अली शाह साहब कह रहे थे कि जो सर्टिफाइड जिन्होंने धोखा दिया कौम के साथ और लूटमार की, वो भगौड़े अब वतन वापस पहुंच चुके हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनका मुकाबला करेगी। दूसरी जानिब जो केसेस हैं पीटीआई चेयरमैन पर और उनकी अहलिया पर, उस हवाले से हम कुछ गुफ्तगू करेंगे। आज एहतसाब अदालत ने तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड नेशनल क्राइम एजेंसी केसेस में चेयरमैन पीटीआई के वारंट गिरफ्तारी जारी की, जिस पर नैब की तफ्तीशी टीम ने उनको गिरफ्तार करके मुकदमे में शामिल तफ्तीश कर लिया और कुछ आम सवालात पूछे गए। साबिक खातून अव्वल से नैब में पेश हुई हैं और 11 सवालों पर मुश्तमिल सवालनामा फराम किया गया। इस पर भी हम तफसीलन बात करेंगे और प्रोग्राम के आखिर में मैं आपको जो सूरत हाल इस वक्त गजा में बनी हुई है उस पर आपको आगाह करेंगे और बरतानिया की वजीर दाखिला को उनके ओहदे से फारिग कर दिया गया है, इसकी क्या वजह, इस पर भी हम प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर तजियाकार नज़ीर लगारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ खूनज़ादा चटान साहब मौजूद हैं और डॉक्टर मजहर इकबाल साहब मुस्लिम लीग नवाज से हमें ज्वाइन करें। मलिया हाशमी साहब अभी प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगी। नज़ीर लगारी साहब, सर इस वक्त जो सियासी मंजरनामा है ये बड़ा दिलचस्प है, लेकिन कुछ कन्फ्यूजन का शिकार है पाकिस्तान का जो वोटर है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग आज से कुछ हफ्ते या महीने पहले हम नवाला हम प्याला दोनों सियासी जमातें पीडीएम दौर में रहीं। अब जो पहले तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जाता रहा, अब शदीद तनकीद और ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की जानिब से नून लीग पर। क्या सर आपको लगता है इतने इख्तिलाफात क्यों आ गए सियासी जमातों में और किस बुनियाद पर पीपल्स पार्टी ये कहती है कि हमारा प्राइम मिनिस्टर होगा विफाक में? ज़ाहिर है दावे सियासत में होते हैं और लोग करते रहते हैं अपने अपने, बहुत से उनके अज़ाइम भी होते हैं, ख्वाब भी होते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं जिसकी बुनियाद पर वो ये कह रहे होते हैं और इक़्तिदार में वो रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कई बार इक़्तिदार में रही है तो वो ये समझ सकती है कि वो दोबारा भी इक़्तिदार में आ सकती है और उनकी शिकायत या उनका झगड़ा या उनका तनाज़ा ये हो सकता है कि इन्होंने जो है चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया था। मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तारीख का सियासी जमातों के दरमियान होने वाला ये एक बेहतरीन मुआहिदा था जिसको कायम रहना चाहिए था और अगर ये अपने उस वाहिदे पर कायम रहते और वाहिदे के फ़ौरन ही बाद अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब काला कोट पहनकर वहाँ कोर्ट में जाकर और मेमू गेट के स्कैंडल का हिस्सा न बनते तो शायद चीज़ें बहुत आगे बढ़ सकती थी। हालांकि उन्होंने 18वीं तरमीम करके बहुत पेश रफ्त कर ली थी। अब ये दूसरी सूरत हाल पेश आई है कि जो मंजरनामा 2017 और 2018 में था और जिस तरह से प्यार से लाडले को तैयार किया जा रहा था और लाडले के लिए सहूलतें पैदा की जा रही थी, उनके लिए पार्टी को तोड़ा जा रहा था, उनके लिए जो है वो लोगों को तोड़ मरोड़ कर दूसरी पार्टियों में, उसकी पार्टी में डाला जा रहा था और दूसरी पार्टियों में तोड़ फोड़ मचाई जा रही थी। और फिर ये कि जिस तरह से आपके सामने सराइकी सूबा महाज बना और उस महाज में बड़े बड़े टावरिंग लोग, जनाब मीर बलखशेर मजारी, सरदार नसरुल्लाह खान द्रीशक और उसके अलावा ये सरदार उस्मान खान वज़ार और बहुत से और लोग थे जो शामिल हुए थे, खुसरो बख्तियार के भाई हाशिम जमा बख्त और कई लोग थे जो शामिल हुए थे। तो उन तमाम लोगों को इधर उधर से तोड़ ताड़ कर यहाँ पर इनकी पार्टी में शामिल किया गया था और पार्टी में शामिल करने के बाद एक नया मंजरनामा बनाया गया, फिर जहाज चलाया गया, फिर इक़्तिदार दिया गया। बिल्कुल वैसा ही मंजरनामा अब हो रहा है इनके लिए कि अदालतों से सजा याफ्ता जो हैं वो लौट रहे हैं। तो पाकिस्तान स्टेट बतौर स्टेट के हमारे जो नुमाइंदे हैं वहाँ पर हाई कमिश्नर वो सियाब करने के लिए आ रहे हैं और वो उनको सियाब कर रहे हैं, खुदा हाफिज कर रहे हैं। पाकिस्तान में उतर रहे हैं तो यहाँ पर सीसी पे सल्यूट कर रहे हैं और फिर उसके बाद वहाँ इस्लामाबाद में पहले ही उनकी उन केसेस में जमानत होती है जो अपील की मरहले में। वो अपील इसके लिए नहीं थी वो कि जनाब वो उसमें कोई उनकी पेशी का मसला था, वो मफरूर करार दे दिए गए थे कि वापस नहीं आए थे। 4 हफ्ते का कहकर 4 साल के बाद लौटे थे। तो ये उनका एक मसला था और सब लोग ये देख रहे थे कि ये मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, कानून कहाँ चला गया, कानून के तकाजे कहाँ चले गए, कानून का अदालती रिवायात कहाँ चले गए, अदालती नज़ायर कहाँ चले गए, कि किस तरह से ये हो रहा है कि एक कन्विक्टेड को जो है वो बेल के लिए नहीं वो जाते हैं
اپنا پروٹیکٹیو بیل کے لیے. بھائی آپ جیل سے گئے تھے, جیل آئیں گے نا, وہ کیسے آپ پروٹیکٹیو بیل کے لیے کیسے جا رہے ہیں؟ اور وہ مل بھی جاتی ہے, مل جانے کے بعد جلسہ عام میں جاتے ہیں, جلسہ عام میں تقریر بھی کرتے ہیں. ایک دن کی تکلیف نہیں اٹھائی ہے, وہ جیل سے چلے گئے تھے, واپس تو ان کو وہیں آنا تھا. تو یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں, اس بنیاد پر دوسری پارٹیاں بھی تنقید کر رہی ہیں, یہ بھی کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی بھی کر رہی ہے, اور دوسری پارٹیاں بھی کہہ رہی ہیں. وہ ان کو یہ شکایات ہیں. پی ٹی آئی کو کیا شکایت نہیں ہے؟ پی ٹی آئی جس صورتحال کا شکار ہے اس وقت, کیا وہ اس بات کی شکایت نہیں کرے گی کہ جناب ہمارے لیول پلینگ فیلڈ کیوں نہیں ہے اور دوسروں کے لیے کیوں ہے؟ میں کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا لاڈلا پن اوور ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے, لیکن ایک نیا لاڈلا پن پاکستان میں شروع ہو گیا ہے, جس میں پہلے سے بتا دیا گیا ہے کہ یہ وزیر اعظم ہوں گے, اور وہ خود بھی کہہ چکے ہیں اور باقی بھی. لیکن اگر اس طرح سے سیاست چلانے تو پھر کیا ہوا؟ نامزدگی کا کام چلایا جائے, نامزد کا یہ خرچے جو لوگ کرتے ہیں الیکشن کو, وہ کیوں کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے. خنزدہ چٹان صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے. نذیر لغاری صاحب کی آپ گفتگو سن رہے ہیں, یقینی طور پر پیپلز پارٹی کو بھی کنسرنز ہیں. پی ٹی آئی تو اس وقت جس طرح سے لیگل ٹیم کے ذریعے بیانات ہمیں موصول ہوتے رہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے, کہ وہ کہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز نہیں ہیں, ہماری پارٹی کو توڑا جا رہا ہے, دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے, ہمارے لوگ جو ہیں الیکشن کیمپین نہیں چلا سکتے. خنزدہ چٹان صاحب, سوال تو یہ ہے کہ آپ پی ڈی ایم میں الائنس تھا آپ کا مسلم لیگ نواز کے ساتھ, چیئرمین پیپلز پارٹی کی ملاقاتیں ہوتی رہیں, پرائم منسٹر کے ساتھ اہم وزارت پر تھے, تمام تر معاملات الیکشنز کے بھی مشترکہ طور پر انجام پائے. معاملات اس قدر بگڑ چکے ہیں, ابھی جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ کسی طور ہم نون لیگ کا پرائم منسٹر نہیں آنے دیں گے, مراد علی شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو ملک کو دھوکہ دینے والے بھگوڑے جو ہیں وہ واپس لوٹ گئے ہیں. سر معاملات کس طرف جا رہے ہیں, کیا بنیادی وجہ کیا ہے اس قسم کے کلیش کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, ہم پی ڈی ایم میں اکٹھے ہو گئے تھے کہ ہم جمہوریت کو مضبوط کریں, ہم اکٹھے ہو گئے تھے کہ ہم لاڈلے کو نکالیں, ہم اس لیے اکٹھے ہو رہے تھے جو ہم آپ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب لاڈلے بن چکے ہیں. کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے؟ مجھ سے آپ کیا پوچھتے ہیں؟ کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ لاڈلا ہے؟ ہم تو اس وجہ سے کہ نواز شریف کا بھی نعرہ تھا کہ ووٹ کو عزت دو, ہمارا بھی یہی نعرہ ہے کہ الیکشن جو ہے وہ صاف شفاف ہونا چاہیے. آئین پاکستان, دستور پاکستان نے یہ حق عوام کو دیا ہے کہ وہ کس پہ اس ملک کا حکمران بننا چاہتے ہیں, تو یہ حق عوام سے نہیں چھیننا چاہیے. تو ہم نے تو پی ڈی ایم اس وجہ سے بنایا تھا. ہم تو نہ کسی کے مخالف ہیں نہ کسی کے ساتھ ہے, ہم آئین کے ساتھ ہیں, ہم دستور کے ساتھ ہیں, ہم رول آف لا کے ساتھ ہیں. جو بھی رول آف لا کا نعرہ لگائے گا, اس کے لیے جدوجہد کرے گا, ہم ساتھ ہوں گے. جو بھی اس کے خلاف جائے گا, ہم اس کے خلاف جائیں گے. ہمارا نہ کسی کے ساتھ دشمنی ہے نہ کسی کے ساتھ دوستی ہے, نہ ہم کسی سے انتقام لیتے ہیں. ہم کہتے ہیں بہترین انتقام جو جمہوریت جو ہے وہ بہترین انتقام ہے. ہم اس ملک میں صرف رول آف لا چاہتے ہیں, ہم اس ملک میں قانون کا حکمرانی چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم نے جو آئین بنایا ہے, جو سوشل کنٹریکٹ ہے عوام اور ریاست کے درمیان, اس میں ہر ادارے کی اختیارات کا تعین ہے, اس میں ہر ادارے کا کام کا تعین ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس آئین پہ عمل درآمد ہو, جس ادارے کا جو کام ہے وہ کام کرے, اور جس ادارے کا جو اختیارات ہے وہ اپنی اختیارات کے اندر رہ کے کام کرے. ٹھیک ہے سر, جب تحریک عدم اعتماد آئی, آپ نے اور آپ کے اتحادیوں نے مل کر پی ٹی آئی چیئرمین کو گھر بھیجا, وہ پرائم منسٹر آفس سے چلے گئے, اس وقت آپ پر بھی تو سوالات اٹھے کہ آپ تو ایک جمہوریت کی بات کرنے والی سیاسی جماعت ہیں, اور ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو اس طرح سے اس کے خلاف آپ پارلیمنٹ میں نو کانفیڈنس لے کر آئے ہیں, اور اب اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ نون لیگ کہیں نہ کہیں ڈومینیٹنگ ہے تو آپ اس پر احتجاج کر رہے ہیں. تو پہلے آپ کے معاملات کیوں مختلف تھے, اب کیوں مختلف ہیں سر, اگر آپ ٹرولی اس اپنے سٹانس پر سٹینڈ کرتے ہیں کہ ڈیموکریسی ہے؟ دیکھیے جی, ہمارے پہلے بھی مختلف نہیں تھے. ہم نے اگر عمران خان آیا تھا اور ڈی چوک پہ بیٹھ کے اور ڈنڈے کے زور پہ استعفیٰ لے رہا تھا, ہم نے اس کا بھی مخالفت کیا تھا. پی ڈی ایم نے جب کہا کہ ہم استعفیٰ دیں گے, ہم ضمنی الیکشنوں میں حصہ نہیں لیں گے, ہم سینٹ کے الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے, اور اس طریقے سے ہم عمران خان کو نکالیں گے, ہم اس کے خلاف تھے. ہم نے عمران خان کو نکالا تھا جمہوری طریقے سے, آئینی طریقے سے. کسی پہ عدم اعتماد لانا
یہ جمہوریت بھی ہے، یہ آئین بھی ہے، یہ دستور بھی ہے. پہلے بار اس ملک میں کسی وزیر اعظم کو نکالا گیا جمہوری طریقے سے، ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ یا ڈکٹیٹر کے ذریعے نکالا جاتے ہیں ماشاء اللہ لگا کے، یا عدالتوں کے ذریعے 2 وزیر اعظموں کو نکال لیا. تو ہم نے اس وقت بھی کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا تھا، غیر آئینی کام نہیں کیا تھا. اس ٹائم پہ بھی پی ڈی ایم جو غیر آئینی اور غیر قانونی کام کرنا چاہتے تھے، ہم نے اس کو روکا تھا. اس وجہ سے تو ہمارا اتحاد ٹوٹ گیا. ہم اور عوامی پارٹی والے ہم پی ڈی ایم سے نکل گئے، کیونکہ ہم کوئی غیر قانونی غیر آئینی کام کا حصہ نہیں بننا چاہتے تھے. ہم نے جو عدم اعتماد لایا تھا وہ انتہائی قانونی اور طریقے سے لایا تھا، اور ہم نے یہ اتحاد اس وجہ سے کیا تھا کہ ہم یہی چاہتے تھے کہ ہم اداروں کو نیوٹرل کریں. ہم عدالت سے کہے کہ آپ اپنے دائرے کے اندر رہ کے اپنا کام کریں. ہم یہ دوسرے ادارے جو ہیں ان سے بھی کہے کہ آپ اپنے اختیارات اور اپنے دائرے کے اندر رہ کے کام کریں. تو جب تک مسلم لیگ نون اس نعرے پہ ہمارے ساتھ تھا، ہم اس کے ساتھ تھے. جب انہوں نے یہ نعرہ چھوڑ دیا، آپ مراعات لیتے ہیں. میں مانتا ہوں ایک سیاسی ورکر کے حیثیت سے کہ نواز شریف صاحب کو جو سزا دلوائی گئی تھی، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف سر مراعات کس نے لی؟ جی مراعات کس نے لی؟ مسلم لیگ نون نے مراعات لی. میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف کو جو سزا ملی تھی وہ اس کو غیر قانونی طریقے سے سزا دلوائی گئی تھی. لیکن کیا ضروری ہے کہ اس کو غیر قانونی طریقے سے سزا دلوائی تو اس کو ختم بھی غیر قانونی طریقے سے کرے؟ اس کے لیے قانونی طریقہ اختیار کرنا چاہیے تھا. نواز شریف صاحب کو قانون کے سامنے اپنا سرنڈر کرنا. ٹھیک ہے جی، میں نذیر لغاری صاحب کا انالیسس اس پر لے لوں، پھر مظہر اقبال صاحب آپ کی طرف میں آتا ہوں. نذیر لغاری صاحب، یہ جو سٹینڈ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا کہ ہم ایک جمہوری سیاسی جماعت ہیں، اور نون لیگ کے جس طرح سے نواز شریف 21 اکتوبر کو انہوں نے جلسہ کیا، اس پر بڑے تحفظات وہ وقفے سے اس کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ پلانٹڈ تھا جلسہ، ان کو سپورٹ ملی اور انہوں نے بڑی مراعات لی وغیرہ. لیکن سر یہ جس طرح سے پی ٹی آئی چیئرمین کو بھیجا گیا گھر، وہ بھی جمہوری طریقہ یا پیپلز پارٹی کی پالیسی بھی اب کچھ تبدیل ہو گئی ہے؟ نہیں، میں یہ کہتا ہوں کہ آئین میں ایک موجود ہے نا کہ آپ تحریک عدم اعتماد پیش کر سکتے ہیں. غیر جمہوری غیر آئینی اقدام وہ تھا جو فواد چودھری نے کیا تھا. اصل مقدمہ ان پر وہ بنتا ہے کہ ان کے اوپر آئین کے ایبروگیشن کا، سب ورژن کا، اباینس میں رکھنے کا، آئین کو اباینس میں کرنے کا جو آرٹیکل 5 پڑھا، اور سوری ناصر اپنا وہ تھے ڈپٹی اسپیکر سوری صاحب نے جو اس آرٹیکل 6 لگایا اور تحریک عدم اعتماد کو انہوں نے منسوخ کر دیا اور کہا کہ اس کو میں ختم کرتا ہوں، وہ غیر آئینی تھا. اور نیچے نام انہوں نے اسد قیصر کا لیا، جبکہ اسد قیصر نہیں تھے اس پر چیئر پر، وہ خود تھے، سوری صاحب تھے، ڈپٹی اسپیکر تھے. تو یہ جو ہوا ہے یہ غیر آئینی عمل تھا. تحریک عدم اعتماد غیر آئینی نہیں تھی. تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کا جو بھی طریقہ کار اختیار کیا گیا وہ آئین کے عین مطابق تھا، اس میں کوئی غیر آئینی کام نہیں تھا. ان کو ہٹانا بالکل، اگر ووٹ کے ذریعے ہٹایا جا رہا ہے تو آئین کے مطابق وہ آئین کے برعکس نہیں ہے. اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے بھی یہ رعایت کی کہ جناب انہوں نے دوبارہ ایک تاریخ دے کر کہا کہ اس کو پولنگ کروائیں. وہ پولنگ جو ہے وہ ہونی تھی اور وہ ہوئی آخر. تو پولنگ میں جو ہے وہ ہٹا دیا گیا ان کو تحریک عدم اعتماد پاس ہو گئی. تو یہ آئینی طریقہ کار تھا، یہ کوئی غیر آئینی طریقہ کار نہیں تھا. سارا عمل ہوا ہے آئین کے مطابق. اس سے پہلے جو کچھ ہوتا رہا اور جس طرح سے نواز شریف کو ہٹایا گیا، جس طرح سے یہ پاناما کا مسئلہ، اقامہ کے اوپر ان کی جو ہے سبق دوشی، پھر ان کو ہٹایا جانا، یہ سارا کچھ جو ہے وہ معروف طریقے سے قانون کے مطابق نہیں ہوا. سب کچھ ایک میکانزم کے ذریعے کیا گیا. اور یہ ایک سپریم کورٹ کے جج صاحب جو ہیں وہ نگرانی کریں گے اس کی، جو ان کے اوپر کیسے چلیں گے یا ریفرنسز بنیں گے. یہ بھی ہوتا رہا. اس کے بعد فیصلہ ہو گیا، چلیں بھی آپ نے فیصلہ کر لیا تو اپیل کے پروسیس میں آپ جائیں. اپیل میں آپ اپنے جو بھی معروضات ہیں وہ پیش کریں. آپ وہ جو ملک صاحب تھے، جج صاحب جو فوت ہو گئے، آپ ان کا بیان لے کر آتے یا جو بھی چیزیں لاتے اور اس کیس کے خلاف جا کر میرٹ پر کیس کرتے. یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ آپ جیل سے گئے اور وہاں پر آ کر اپنے پروٹیکٹیو بیل لی. اور پروٹیکٹیو بیل جو ہے وہ تو انڈر ٹرائل قیدی کی ہونی چاہیے. تو جس پر کیس چل رہا ہو، جو عدالت کو مطلوب ہو، عدالت میں پیش نہ ہو رہا ہو، تو وہ جائے اپنا جا کر پہلے لے لے، کہے کہ جناب مجھے آپ ایک وہ دے دیں، کچھ وقت دے دیں، میں جا کر پیش ہو جاؤں گا. لیکن یہ تو جلسے کے لیے وقت مانگ رہے تھے اور جلسے میں چلے گئے. وہاں باقاعدہ تقریر ہوئی. اس کے بعد وہ 2-3 دن کے بعد گئے. 21 تاریخ کو جلسہ ہوا.
22 गुजरी, 23 गुजरी, 24 को वो जाकर पहुंचे और आराम से जाकर उनके सारे मसाइल हल हो गए। तो अगर ये कानून ये है, अगर कानूनी तरीकाकार ये है, तो फिर यहाँ से लाडलापन शुरू होता है, जो लाडलापन सियासत के अंदर मुनासिब भी नहीं है और दूरस भी नहीं है, और इसके नतायज पाकिस्तान के हक में अच्छे नहीं होंगे। ठीक है जी। बहुत ज्यादा खतरनाक नतायज हो सकते हैं अगर आप आइन का मजाक उड़ाएंगे, कानून का मजाक उड़ाएंगे और अदालती सजाओं का मजाक उड़ाएंगे। अगर अदालती सजाएं भी मजाक हों और उनके खिलाफ आपके इक़दाम भी वो भी ये मजाक हो, तो फिर इस मजाक को बहुत बड़ा मजाक हो जाएगा। पाकिस्तान इस तरह मजाक का मुतहम्मिल नहीं हो सकता है। ठीक है जी। मजहर इकबाल साहब, अब जो सियासी मुखालफीन है मुस्लिम लीग नवाज के या जो सियासी तज्जियाकार हैं, वो ये कहते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लाडले बन चुके हैं। अब अगर इस सूरत हाल में इलेक्शंस होते हैं तो फिर आपको भी सिलेक्टेड कहा जा सकता है और फिर एतराजात उठेंगे, 4 हल्के खोल दें, 8 हल्के खोल दें, 12 हल्के खोल दें, धांधली हुई है। इस माहौल में इलेक्शंस किस तरह से होंगे? बात की जाती है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी नून लीग ने किया 2006 में पीपल्स पार्टी के साथ, तो इस वक्त अगर नून लीग कोई जमहूरी स्टांस नहीं लेती या बाकी सियासी जमातों को एतमाद में नहीं लेती इलेक्शंस में जाने से पहले, तो किस तरह से मामला चलेंगे? इलेक्शंस की क्रेडिबिलिटी किस तरह से समझी जाएगी? जी शुक्रिया। पहले तो मैं खूनज़ादा चट्टान साहब और नज़ीर लगारी साहब उनकी गुफ्तगू सुन रहा था। खूनज़ादा चट्टान साहब ने जैसे कहा कि हम एक जमहूरी तरीके से अदम एतमाद की तहरीक लेके आए, और हालांकि वो पीडीएम का हिस्सा नहीं थे लेकिन वो इत्तेहाद में फिर शामिल हुए, और फिर उसके बाद उन्होंने प्राइम मिनिस्टर जो है वो शहबाज शरीफ साहब को ही चुना। मैं पूछना चाहता हूँ कि क्यों चुना? इसलिए चुना कि उनकी जो मेजॉरिटी थी ईवान में, उसी बुनियाद पर हम कह रहे हैं कि अभी भी प्राइम मिनिस्टर हमारा ही होगा, क्योंकि पंजाब से और बाकी जो कोलिशन बन रहे हैं उसमें इंशाअल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ही दावत दी जाएगी कि वो हुकूमत बनाए, और इसमें इंशाअल्लाह हम कामयाब होंगे। जिस तरह पहले तहरीक अदम एतमाद के बाद भी पीपल्स पार्टी ने और सारी जमातों ने यही कहा कि आपका हक है, क्योंकि आप जो है वो ईवान में मेजॉरिटी में है, और उसमें कोई इतनी ज़्यादा जो है वो हर पार्टी जो है, बेशक वो छोटी से छोटी पार्टी हो, जो जब भी इलेक्शन लड़ते हैं तो उनका एक ही मद्दा नज़र होता है कि वो उन्होंने हुकूमत में आना है और अपने जो लीडर को जो है वो प्राइम मिनिस्टर बनाना है। अगर बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि हमने प्राइम मिनिस्टर बनना है तो ये उनका जमहूरी हक है, लेकिन हमारा भी हक है, तो हम भी यही कह रहे हैं। दूसरा जो है नवाज शरीफ साहब के साथ जो लाडलापन की बात है, तो देखें अभी दोनों जो हैं हमारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं अभी मान रहे थे कि जितने वो केसेस थे वो सारे ही मैनिपुलेटेड थे, गलत थे। तो जब वो वापस आए हैं तो हमने जो है वो उसी केस में मरीम नवाज साहबा की ऑलरेडी बेल हो चुकी थी, और उसमें वो अब मजहर इकबाल साहब के साथ हमारा राब्ता जो मुनक़ता हुआ है। खुदा साहब गुफ्तगू आप उनकी सुन रहे थे, आपने प्राइम मिनिस्टर फिर क्यों मुंतखब किया मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को? अगर आपको लग रहा था कि ये मामलात मुस्तकबिल में बिगड़ सकते हैं, ये उनके सवाल से मैं निकाल रहा हूँ। देखिए जी, हमने अपनी इत्मीनान इसलिए लाया कि हम देख रहे थे कि मुल्क बिल्कुल रेड लाइन तक पहुंच चुका है और मुल्क जो है ये बैंक करप्ट होने वाला है और मुल्क को नुकसान हो रहा है। इस वजह से हमने अदम इत्मीनान लाया और हमने शहबाज शरीफ साहब को इसलिए वज़ीर आज़म बनाया कि उसको अक्सरियत हासिल था असेंबली में, तो उसको जहाँ पे अक्सरियत था हमने कहा कि आप वज़ीर आज़म बन जाए। लेकिन हम तो कह रहे हैं कि हम आज भी कल भी, ये नहीं कि आज हमारे इनके साथ इख्तिलाफ है तो कल इसके साथ हम बातचीत नहीं करेंगे। हम बातचीत करेंगे लेकिन आइन के लिए करेंगे, हम बातचीत करेंगे लेकिन कानून के लिए करेंगे। मैं मानता हूँ कि नवाज शरीफ साहब को जो सजा मिली थी वो गैर कानूनी और गैर आईनी तरीके से मिली थी, लेकिन इसका खत्म करना गैर कानूनी, डंडे के जोर पे उसको सजा मिली, डंडे के जोर पे उसको खत्म कर रही है। नून लीग का मुतालबा ये है, बरमलाम मरियम बीबी इसका कई बार इजहार किया है कि जिस तरह डंडे के जोर पे हमें निकाला गया था, हमें जिस तरह आपने इमरान खान को डंडे के जोर पे लाया था, हमको भी डंडे के जोर पे लाए। अगर इन लोगों को इतना यकीन है कि उनको अक्सरियत हासिल है, लोग उसको पसंद करते हैं, इनके पार्टी बहुत पॉपुलर है, तो फिर ये लोग इलेक्शन से क्यों भाग रहे हैं? फिर तो उस नवाज शरीफ साहब का लंदन से निकलते हुए उसने ये ऐलान करना चाहिए था कि भाई इलेक्शन से कब भाग रहे हैं? वो तो सारे इलेक्शन कैंपेन शुरू कर चुके हैं। कभी मुतालबा तो नहीं किया है।
उसका इतना 2 घंटे का स्पीच उन्होंने किया था जब वो आया। क्या इसमें एक बार उन्होंने कहा था कि इलेक्शन हो? बल्कि हम जब कहते थे कि अर्ली इलेक्शन हो तो हमारे जो दोस्त थे मुस्लिम लीग के जो टॉक शो में हमारे साथ होते थे वो इस चीज को इस नजर से लेते थे जैसे हम इन पे तनकीद कर रहे हैं। हालांकि हम इन पे तनकीद नहीं कर रहे थे, हम तो इलेक्शन का मुतालबा कर रहे थे और इस वजह से कर रहे थे कि मुल्क के हालात तेजी से खराब हो रही है। यहाँ पे दहशतगर्दी बदतरीन शक्ल में आ चुकी है। नज़ीर लगारी साहब, और बलूचिस्तान में 2 धमाके हफ्ते में हो जाते हैं खुदकश, टारगेट किलिंग हो रही है, इसमें हमारे फोर्सेस की जवान शहीद हो रही है, इसमें हमारी पुलिस की जवान शहीद हो रही है, सियासी वर्कर, कबाइली माहिदीन, ये सारी शहीद हो रही है, मुल्क की मईशत तबाह है। जब भी इस मुल्क में मुसीबत से निकाला है तो इलेक्शन ने निकाला है। आपसे बांग्लादेश चला गया, आपने इलेक्शन किया, मुल्क एटमी ताकत बना। ज़ियाउल हक के बाद आपने इलेक्शन किया, विफाक मजबूत हुआ। मुशर्रफ के दौर में जो स्वाद से पाकिस्तान का झंडा उतारा गया था, बलूचिस्तान में तराना बजाना बंद हो गया था, ट्राइबल एरिया पेरेट ऑफ द गवर्नमेंट खत्म हो चुका था, आपने इलेक्शन किया तो हालात दुरुस्त हो गए। आज भी हम समझते हैं कि आप इलेक्शन करें, 5 साल के लिए मुंतखब हुकूमत आए, चाहे जो भी आए, हम इसमें नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर में लिखे इस्लाम हमारा दीन है, तो इसके बाद हमारा जो अहमियत है दूसरे नंबर पे हमने लिखे जमहूरियत हमारी सियासत है, ताकत का सरचश्मा अवाम है। हम कहते हैं अवाम को उनका हक दे दो, अवाम का मर्जी जिसको देना चाहे, मुस्लिम लीग नून को मुंतखब करे, पीटीआई को मुंतखब करे, लेकिन कोई किसी कांधों पे सवार होके और बैसाखियों पे इस मुल्क पे नहीं आए। जो भी आएगा, चाहे इसका जितना भी तजुर्बा है, जितना माजी में उन्होंने अच्छा काम किया हो, अगर कांधों पे आ जाते हैं, अगर ये सेलेक्ट हो के आ जाते हैं, वो उसके लिए कुछ डिलीवर नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते। नज़ीर लगारी साहब, पीपल्स पार्टी का सर ये मौक़िफ़ के वफाक में नून लीग का प्राइम मिनिस्टर नहीं आता, अगर आता है तो बैसाखियों के सहारे या किसी का सहारा लेकर, पीपल्स पार्टी सर इतना कॉन्फिडेंट क्यों है? आपका मैं इस पर एनालिसिस लेना चाहता हूं। वैसे तो सिंध के मामलात में भी आप बड़ी गहरी नजर, अब एमक्यूएम का नून लीग के साथ अगर इत्तेहाद हुआ है, इस्तेहकाम पाकिस्तान भी नून लीग के साथ बैठ जाती है, पीपल्स पार्टी क्या करेगी? सिंध से बाहर निकलकर क्या, किस तरह से इलेक्शन करेगी, कितनी सीटें जीतेगी, क्या मामला होगा सर? आवाज सर आपकी नहीं आ रही। जी नज़ीर लगारी साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही सर। प्रॉब्लम होगा, मेरे यहाँ तो ऐसा मसला नहीं है। आपको आवाज आ रही है? जी आ गई सर आवाज। हाँ, मैं ये कहता कि खोजाना चट्टान साहब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बुनियादी नारे जो है वो गिनवा कर बताए हैं, एक नारा छोड़ दिया है। हम चाह रहे हैं कि वो अपने उस नारे के बारे में जरूर बात करें कि सोशलिज्म हमारी मईशत है। क्या आप भी सोशलिज्म पर हैं या नहीं है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बताए कि वो अपने उस नारे पर मौजूद है या अपने नारे से हट गई है। एक बात तो ये है, और दूसरी बात ये है कि अपना इलेक्शन तो बहरहाल पाकिस्तान के अंदर होने हैं, होते रहे हैं, और उनकी तनकीद जो है कि वज़ीर आज़म जो है वो, अगर आप साफ लग रहा होगा कि डंडे के तौर पर किसी को वज़ीर आज़म बना रहे हैं तो सारे के सारे लोग देख रहे होंगे, और अगर एक जमहूरी तरीके से मुंतखब वज़ीर आज़म कोई आ रहा होगा तब भी, बेशक नवाज शरीफ आ जाएं, बेशक कोई आ जाए, लेकिन नवाज शरीफ के बारे में हमें मुतमईन करें पहले कि वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ताहयात नाअहल करार दिए जा चुके हैं। ताहयात नाअहल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक, सुप्रीम कोर्ट का फैसला रिव्यू में गया तो रिव्यू में भी उन्हें नाअहल किया गया, और रिव्यू में भी ताहयात नाअहल है। वो फैसला क्या हुआ? वो सबवर्ट हो गया, वो फैसला हट गया है, सुप्रीम कोर्ट ने वो फैसला खत्म किया है। कर नहीं सकती सुप्रीम कोर्ट अपने रिव्यू का रिव्यू नहीं कर सकती है ना, अभी फैसला आया है तो माजी में भी जाकर कोई रिव्यू नहीं कर सकती है, मुअस्सर व माजी कोई फैसला नहीं कर सकती है, किसी भी अपील नहीं की जा सकती, तो वो कैसे आ जाएंगे? हमें ये समझ में नहीं आ रहा है कि जिनको ताहयात नाअहल किया जा चुका है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उन्हें कोई और इदारा कैसे, या कोई और आप लेजिस्लेशन करके समझ रहे हैं कि हम मुतमईन हो गए या पाकिस्तान में ये मसला हल हो गया है? ऐसा नहीं होगा, ऐसा हल नहीं हुआ है। आप कोई आईनी कानूनी रास्ता निकालेंगे जनाब, ये हैं, अगर आप बिल्डोज करते हुए कानून को, अदालती फैसले को, हर चीज को बिल्डोज करते हुए आ जाएंगे तो फिर चीजें बिल्डोज ही हो जाएंगी। मुझे ये खदशा है जी, मुझे ये खदशा है कि चीजें सारी की सारी फिर बिल्डोज हो जाएंगी और आप देखते रह जाएंगे। जो भी वज़ीर आज़म बनेंगे ये देख लें कि मियां नवाज शरीफ को उनकी सियासत को बहाल करने का कुछ तरीका अख्तियार करें जो कानून के आइन के अंदर जाकर करें। ये नहीं है कि हम लेजिस्लेशन कर लिए है कि जनाब 5 साल की मुद्दत हो गई है, हमने कानून बना लिया है कि जो है 62F जो है LFF का जो है वो मुद्दत जो है 5 साल हमने मुकर्रर कर दिया। आपने कर दिए, कल की है ना,
لیکن وہ اس سے 5 سال پہلے نائل ہو چکے ہیں اور اس کو سپریم کورٹ فیصلہ دے چکے ہیں, تاحیات کا فیصلہ دے چکے ہیں. اب اس کو کیسے ہٹائیں گے؟ اصل بات یہ ہے, یہاں سے سوال شروع ہوتا ہے کہ تاحیات نائلی کیسے ختم ہوگی. اب ایون آئین میں درج نہیں کیا ہے آپ نے, آئین میں بھی درج نہیں کیا ہے, تو پھر آپ آئین میں جب درج نہیں ہے تو آپ کیسے اپنے آپ کو کہیں گے کہ ہم حق بجانب ہیں؟ تو ایک بڑا سوال ہے اور یہ سوال رہے گا. پھر جب دوبارہ وقت آئے گا آپ یہ سب رو رہے ہوں گے اور ہماری طرف دیکھ رہے ہوں گے, جو آزاد تجزیہ نگار ہیں یا تجزیہ کرتے ہیں ان سے کہہ رہے ہیں یار آپ دیکھیں ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بھائی آپ خود دیکھیں نا, آپ نے خود کیا کیا ہے. یہ ساری چیزیں پھر ان کو نظر آئیں گی. یہ ابھی دور نہیں ہے, آج بن جائے وزیر اعظم, 2-3 سال کے بعد پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی ناظرین, آرمی ایکٹ میں ترامیم سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کے قرارداد سینٹ میں منظور کی گئی ہے, اس پر ہم بات کریں گے. نذیر لغاری صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہوں گے ایک مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں آپ بات کریں گے ملٹری کورٹس کے حوالے سے, کیونکہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے آج آرمی ایکٹ میں ترامیم سے متعلق. جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کے خلاف سینٹ میں قرارداد کثرت رائے سے منظور کر لی گئی ہے. آپ یہ بات جانتے ہیں کہ اس حوالے سے بہت سی سیاسی آوازیں, بہت سی جمہوری آوازیں اور بہت سے صحافتی حلقوں میں اس پر پہلے بھی سوالات اٹھاتے جا رہے ہیں. سینٹ نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف قرارداد کثرت رائے سے آج منظور کی ہے, اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف یہ جو قرارداد ہے سینیٹر دلاور خان نے ایوان میں پیش کی ہے, اور سینیٹر رضا ربانی اور سینیٹر مشتاق احمد نے اس قرارداد کی مخالفت کی ہے. فیصلے میں قانونی ابہام ہے, لارجر بینچ اس کا جائزہ لے اور فیصلے پر نظر ثانی کی جائے. سپریم کورٹ کا فیصلہ قانون کو دوبارہ لکھنے کی کوشش ہے. قرارداد کا متن یہ بتاتا ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ پارلیمنٹ کے قانون سازی کے اختیار پر اثر انداز ہونے کی کوشش ہے. سینٹ کا اجلاس کل صبح 10 بجے تک ملتوی کر دیا گیا ہے. میرے ساتھ پروگرام موجود ہے ماہر قانون شعیب شاہین صاحب اور نذیر لغاری صاحب, سینئر تجزیہ کار بھی پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. شعیب شاہین صاحب, یہ جو قرارداد آج سینٹ میں منظور کی گئی ہے اور ملٹری کورٹس کے حوالے سے پہلے جو فیصلہ کیا گیا سپریم کورٹ کا, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ قانون میں گنجائش موجود ہے کہ سویلینز کا بھی ٹرائل ہو سکے غیر معمولی حالات میں, غیر معمولی کیسز میں؟ نہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ لا ہی الٹرا وائرس ڈکلیئر کر دیا ہے. دیکھیں 1973 میں جو کانسٹیٹیوشن آیا اس میں سویلینز کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں. فنڈامنٹل رائٹس کیا ہیں؟ ایک تو عدلیہ آزاد ہوگی, عدالتیں کیس سنیں گی, عدالتیں جو کوالیفائڈ ہوں گی, پھر فیئر ٹرائل اور ڈیو پروسیس ہوگا, فیئر اپرچونٹی آف ڈیفینس ہوگی, اور اوپن کورٹ ٹرائل اور ڈیو پروسیس کے مطابق ہوگا. یہ ساری چیزیں ملٹری کورٹس میں کمپرومائز ہو جاتی ہیں. ظاہر کرنل اور میجر بیٹھ کے کیس سنے گا تو وہ تو جج نہیں ہے, نہ ہی وہ قانون کو جانتا ہے, نہ ہی اس کوالیفائڈ ہے ایز جج. پھر اس کا جو طریقہ کار ہے وہ اوپن ٹرائل کورٹ کا نہیں ہے, وہ پھر فیئر ٹرائل اینڈ ڈیو پروسیس بھی نہیں ہوتا, پھر اس میں رائٹ آف اپیل بھی نہیں ہوتی. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو عدالتی طریقہ کار ہے وہ جو آئین میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق چلنا ہے. اس لیے سیولینز کا ٹرائل صرف ایکسیپشن کریٹ کی گئی تھی 21 امینڈمنٹ کے ذریعے اور 23 امینڈمنٹ کے ذریعے. 21 امینڈمنٹ میں بھی یہ واضح دکھا تھا کہ کسی پولیٹیکل ورکر کے خلاف استعمال نہیں ہوگا. اس وقت جو دہشت گردی تھی اور اپنے عروج پہ تھی, وہ کسی دہشت گرد تنظیم سے کسی کا تعلق ہوگا تو وہ پھر ان کے کیسز جائیں گے ملٹری کورٹس میں. لیکن وہ سنسٹ کلاس تھی, 2 سال کے لیے تھی, اور وہ بھی کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کر کے یہ پروویژن دی گئی تھی, جس کو فردر 2 ایئرز کے لیے امینڈ کیا گیا تھا, ایکسٹینڈ کیا گیا تھا. لیکن دیکھیں سویلین سپریمیسی کا کوئی بھی اس پہ بلیو رکھنے والا شخص ملٹری کورٹس ٹرائل کے اوپر بلیو نہیں کرے گا. بھائی اگر کسی کے خلاف ایویڈنس ہے تو آپ عدالت میں پیش کرو. اس کا یہ کون سا طریقہ کار ہے کہ آپ ملٹری کورٹس میں جا کر انصاف کا قتل کر دیں, آپ کسی کو فیئر اپرچونٹی نہ دیں, اس کو ڈیفنس کا موقع نہ دیں, اس کو اپنی مرضی کا وکیل نہ کرنے دیں, اور اوپن کورٹ ٹرائل نہ ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جج بھی نہ سن رہا ہو, اور ایویڈنس جو آئے اس کا پتہ ہی نہ ہو, تو اس طریقے سے انصاف کا قتل ہوگا. یہ انصاف کے تقاضوں کے برعکس ہوگا. اور میرا نہیں خیال کہ جہاں رول آف لا اور آزاد عدلیہ کام کرتی ہو, وہاں اس طرح سے جو ڈکٹیٹرشپ کے زمانے میں جو ملٹری کورٹس کے ٹرائل کا کانسیپٹ ہے وہ تہذیب یافتہ معاشروں اور سوسائٹیوں میں ایکسیپٹیبل نہیں ہوا کرتا. سر جو قرارداد پیش کی گئی ہے
اس میں کہا گیا ہے کہ 9 مئی واقعے میں ملوث افراد کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل کیا جائے. پارلیمنٹ نے ملٹری کورٹ کی اجازت دی تھی اور یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے یہ پارلیمنٹ کے اختیارات میں مداخلت کے مترادف ہے, لہٰذا ہم اس کے خلاف ہیں. تو اگر پارلیمنٹ سے کوئی ایسی چیز انیشیٹ ہو رہی ہے تو اس کی بھی کوئی ویٹیج ہو سکتی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس ریزولوشن کی قانونی طور پر کوئی حیثیت نہیں ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ کو کوئی ریزولوشن نلیفائی نہیں کر سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ اگر کوئی قانون سازی کرتی ہے تو اس قانون کا جوڈیشل ریویو کا اختیار صرف عدلیہ کو ہے, اور عدلیہ کو آئین نے یہ اختیار دیا ہے. لہٰذا آئین کے مطابق انہوں نے اپنی پاور ایکسرسائز کر کے انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ یہ غیر آئینی قوانین تھے جن کو الٹرا وائرس ڈکلیئر کر کے یہ ڈکلیئر کر دیا کہ سویلینس کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا پارلیمنٹ قانون بنا سکتی ہے لیکن وہ پابند ہے کہ آئین کے خلاف قانون نہیں بنا سکتی. یہ آرٹیکل 8 یہ کہتا ہے اگر کوئی قانون آئین کے برعکس ہوگا اور یا بنیادی حقوق کے خلاف ہوگا تو یہ سپریم کورٹ کو حق حاصل ہے کہ اس کو الٹرا وائرس یعنی آئین کے منافی ڈکلیئر کرے. ٹھیک ہے نذیر لغاری صاحب, یہ جو قرارداد پیش کی گئی ہے سینٹ میں اور اجلاس کو کل 10 بجے تک ملتوی کر دیا گیا, آپ اس پر سر کیا کہیں گے؟ نون لیگ کا بڑا واضح موقف اس وقت سامنے آ رہا ہے گزشتہ کچھ ہفتوں سے یا مہینوں سے ملٹری کورٹس کے حق میں بھی, اور جب پی ڈی ایم دور کے آخری چند روز تھے تو آپ جانتے ہیں کہ سینٹ میں بڑی قراردادیں بھی منظور کروائی گئیں. اس حوالے سے نون لیگ فرنٹ پر ہمیں دکھائی دی. اس وقت سر یہ جو قرارداد پیش کی گئی ہے اس کی مخالفت بھی سینیٹر اظہر ربانی نے بھی کی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں سر, ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہونا چاہیے سیویلینز کا, اور جس طرح 9 مئی کے واقعات اور یا سیکرٹ ایکٹ کے کچھ مقدمات ہیں وہ سنے جانے چاہیے ملٹری کورٹس میں؟ ایک تو یہ ہے کہ نون لیگ جب کل روئے گی, بہت زیادہ روئے گی اور آنسو بہائے گی, تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ہمارے پاس تو رومال بھی نہیں ہوں گے کہ ہم ان کے آنسو پوچھیں. یہ ایسا نہیں ہے کہ نظر نہیں آ رہا ہے, مجھے تو اب بھی نظر آ رہا ہے. اور جب ان کے معاملات اسی طرح سے ملٹری کورٹ میں جا رہے ہوں گے تو وہ کیا کریں گے خود؟ مسئلہ یہ ہے کہ کیا آپ کا آئین جو ہے وہ اس معاملے پر خاموش ہے عدل کے معاملے میں؟ جب آرٹیکل 10 نے یہ گارنٹی کرتا ہے آپ کو, آپ کہتا ہے کہ فری ٹرائل آپ نے دینا ہے, فری اینڈ فیئر ٹرائل دینا ہے آپ نے, ود آؤٹ ڈیو پروسیس آف لا جو ہے اس کے بغیر آپ کر ہی نہیں سکتے ہیں کسی کو کنویکٹ. تو ڈیو پروسیس آف لا کیا ہے؟ یہ جو آپ نے عدالتیں کھولی ہوئی ہیں ان کو پھر بند کر دیتے ہیں سارا کچھ. پھر جنرل ضیاء کو لے آتے ہیں کہ جی جنرل ضیاء صاحب آپ تشریف لائیے, ملک میں مارشل لگائیے, اپنے ملٹری کورٹس قائم کیجیے, جس کو چاہیں جو سزائیں دیجیے, کسی کو کوڑے مروائیے, کسی کو پھانسی پر چڑھا دیجیے گا. یہ بادشاہ ہیں, آپ جو مرضی ہے آپ کر لیں. اور پھر اس کو ویلیڈیٹ بھی کر دیں گے. انوار الحق نے ویلیڈیٹ کر دیا تھا, آپ بھی ویلیڈیٹ کر دیں, جو بھی ویلیڈیٹ کریں کر دیں. تو اب ہماری جو قانون ساز ادارے ان کی یہ حیثیت رہ گئی ہے, اب یہ طریقہ کار رہ گیا ہے. اور اس ریزولوشن کو پاس کرنے کا کیا مقصد ہے؟ کیا ان کو پتا ہے کہ یہ ریزولوشن پاس کرنے سے قانون سازی ہو گئی ہے؟ اور اگر ہو بھی گئی ہے, چلے مان لیں اس کو آپ بل میں بدل دیں, اور بل پاس بھی کر لیا آپ نے, تو کیا ہوگا؟ قرارداد میں تو سر یہ تاثر دیا گیا لغاری صاحب کے پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ میں کوئی تضاد آ گیا ہے, پارلیمنٹ کے فیصلے کی یا پارلیمنٹ کے سٹانس کی نفی کی گئی ہے اعلیٰ عدالت کی جانب سے, یہ سٹانس دیا گیا. پھر یہ بھی قرارداد میں کہا کہ آرمی ایکٹ میں آئین کے آرٹیکل 10 کے تحت شفاف ٹرائل کا حق حاصل ہے, لہٰذا اس پر تنقید جو ہے وہ درست نہیں. لغاری صاحب, آرٹیکل 10 آپ کا کہتا ہے کہ آپ شفاف ٹرائل دیں لوگوں کو, یہ آرٹیکل 10 یہ کہتا ہے. اس کے برعکس جو بھی فیصلہ ہوتا ہے, چاہے وہ پارلیمنٹ میں ہو, جو چاہے سینٹ میں ہو, قومی اسمبلی میں ہو یا سپریم کورٹ میں ہو, تو اس کو ہم وہ تو نہیں کہہ سکتے ہیں کہ جناب اس کو آئین کا ہم ایک چولا پہنا دیں یا اس کے اوپر ایک دوپٹہ ڈال دیں کہ جناب آپ اب یہ آئین ہی ہو گیا ہے. کہاں سے کریں گے, کیسے کریں گے؟ آپ بیسک آرٹیکل 10 آپ کے بنیادی رائٹس جو ہیں اس کے اندر شامل ہے نا, کہ ہر انسان کا فیئر ٹرائل ملنا چاہیے. اور مجھے یہ نہیں ہے ملٹری کورٹس اپنے ملٹری کے آفیشلز میں کنڈکٹ کے یا کسی قسم کے کرائم کے معاملات ہوتے ہیں تو چلاتے ہیں اپنے کیسز, ان کا کورٹ مارشل ہوتا ہے اور کورٹ مارشل کے فیصلے بھی ہوتے ہیں اور وہاں پر عدالتیں بھی لگتی ہیں ان کی. لیکن سویلین کے معاملے کے اوپر اس سے پہلے کی اگر کوئی کنونشن موجود ہے تو غیر معمولی حالات میں ہوتی ہے. اب ایسا کوئی چیزیں اگر آپ کے سامنے موجود ہیں تو آپ ان کو پہلے غیر معمولی ثابت کریں. ہمیں بہت افسوس ہے, دکھ ہے اس بات کا کہ 9 مئی ہوا. 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرتے ہیں, ہم شدید مذمت کرتے ہیں. پہلے دن سے 9 مئی سے لے کر آج تک ہم اس کی شدید مذمت کر رہے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جنرل ضیاء کی سرسری سماعت کی یا خصوصی سماعت کی خصوصی عدالتیں بنا دیں اور وہ بیٹھ کر سارے کے ساری چیزوں کو اپنے پاس فیصلہ کریں. اور اگر اس کو آپ کی پارلیمنٹ کا ایک بڑا ایوان بالا یہ کہتا ہے تو پھر ہم کیا کریں؟ ہم صرف اشک باری کر سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے.
ठीक है शोएब शाहीन साहब, ये जो करारदाद है इस हवाले से तो आपने गुफ्तगू की कि इसकी कोई अहमियत नहीं है, लेकिन हो सकता है कि अगर करारदाद ये मंजूर हो जाए तो इस फैसले की नफी हो जाए पार्लियामेंट से। पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार है कि सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को चैलेंज किया जाए, सेनेट के पास। देखें, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को सिर्फ सेनेट नलीफाई नहीं कर सकता। वो ये हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट को फैसला दे, जिस कानून के मुतालिक दिया है उसकी वो रीजंस अगर खत्म नहीं करेंगे, वो रीजंस खत्म करके उसके इम्पैक्ट को नलीफाई कर सकते हैं, लेकिन उसकी कोई स्ट्रॉन्ग वजूहात होती हैं। मसलन जैसे ये है आर्टिकल 62(1)(f) में, इसमें आईन में नहीं लिखा हुआ कि 5 साल के लिए नाअहली होगी। अगर कल पार्लियामेंट बैठ के आर्टिकल 62(1)(f) के अंदर लिख देती है कि अब के बाद ये 5 साल का तस्वर किया जाएगा जो नाअहली होगी, ये वो जो सुप्रीम कोर्ट की फिर जजमेंट है वो उसकी इम्पैक्ट नलीफाई हो जाएगा। लेकिन ये नहीं होगा कि ये नहीं होगा कि जो सुप्रीम कोर्ट ने जिस कानून को नलीफाई कर दिया, सेट असाइड कर दिया, पार्लियामेंट और वो भी सिर्फ सेनेट वो एक करारदाद के जरिए कह दे कि नहीं जनाब ये आपकी बात दुरुस्त है, उसकी कोई हैसियत नहीं है। और जो कुछ उन्होंने कहा है ये कानून और आइन की मंशा के खिलाफ है। कोई कानून भी बना दें और वो आइन के बरक्स हो तो उसकी वैसे ही कोई लीगल हैसियत नहीं होती, और अब ये जो रेजोल्यूशन है इसकी तो कानूनी हैसियत वैसे भी नहीं होती। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसका कोई इम्पैक्ट आएगा। सिर्फ इससे ये जाहिर होता है कि हमारे पार्लियामेंटेरियंस जो सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए जिनको अपना रोल अदा करना चाहिए था, आज वो अपने लोगों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ करने में नाकाम रहे, और न सिर्फ पब्लिक के हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ किया बल्कि उनको बिल्डोज करने में अपना किरदार अदा कर रहे। ठीक है, माहिर कानून शोएब शाहीन साहब और सीनियर तज्ज़ियाकार नज़ीर प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू करनी एक बड़े अहम मामले पर। चेयरमैन तहरीक इंसाफ की अहलिया साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी इस वक्त खबरों की जीनत में है। ये आप जानते हैं कि बनीगाला के कंट्रोलर की एक गुफ्तगू और उनका एक निजी टीवी को दिया गया इंटरव्यू भी सोशल मीडिया पर बहुत वायरल है, जिसमें उनका एक क्लिप चलाया गया उनकी आपस की गुफ्तगू का कि जो सामान अंदर आ रहा हो उसकी तस्वीरें नहीं खींचनी, बाहर जा रहा हो उसकी तस्वीरें खींचनी, और फिर पूरी तफसील बताई गई मीडिया पर कि नौकरियां किस तरह से, जो स्टाफ था उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर का उनकी नौकरियों के दर पर रही साबिक़ खातून अव्वल। ये सारा मामला क्या है इस पर तो हम बात करेंगे। जो निजी मैटर्स हैं वो तो ज़ाहिर है कि मीडिया पर डिस्कस नहीं होने चाहिए, और अगर वो उस वक्त कंट्रोलर थे बनीगाला के तो उनको भी ये जेब नहीं देता कि वो किसी इंटरव्यू में आकर बैठकर बताएंगे उस वक्त खातून अव्वल ये कह रही थी या ये गुफ्तगू हुई। ये एथिकली ठीक नहीं है किसी भी घर के मामलात को इस तरह से मीडिया पर डिस्कस करना। लेकिन जो 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल का केस है, नायब रावलपिंडी में पेश हुई हैं बुशरा बीबी, और 11 सवाल रखे गए। मैं आपको बताता हूं कि फरज शहजादी साहिबा से आपका क्या ताल्लुक है, अल-कादिर ट्रस्ट बनाने का मकसद क्या था, कि आपने दरस निज़ामी का कोई कोर्स किया है, कि आप अल-कादिर ट्रस्ट से बतौर मुअल्लिमा भी मरात लेती रही हैं, क्या फरज शहजादी के माली मामलात और किरदार से आप मुतमईन हैं। जो प्रॉपर्टी टाइकून है उन्होंने अल-कादिर ट्रस्ट में खुद दिलचस्पी दिखाई, आपने राब्ता किया। अल-कादिर यूनिवर्सिटी बनाने का ख्याल किसका था, जगह का तयन किसने किया, आप बतौर ट्रस्टी अल-कादिर यूनिवर्सिटी में क्या जिम्मेदारियां अदा कर रही थी, फरज शहजादी को आप कैसे जानती हैं, और नैब के जो बकिया सवाल हैं वो पैसे की ट्रांजैक्शन से मुतल्लिक थे, ये जरा बता। तो ये 11 सवाल उनके सामने रखे गए हैं, और कुछ मजीद कंट्रोवर्सीज जो हैं वो उनके हवाले से सोशल मीडिया पर भी इस वक्त वायरल है। मलिया हाशमी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में। मलिया हाशमी साहिबा, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। मैं पहले तो आपका मुख्तसर सा कमेंट उस इंटरव्यू पर लेना चाहूंगा जो एक निजी टीवी चैनल को दिया है उस वक्त बनीगाला के कंट्रोलर ने। ये बहुत अनएथिकल नहीं आप समझती इस तरह की गुफ्तगू टीवी पर करना? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, एक तो सबसे पहले मुझे काफी इस बात पर हैरत है कि अब यानी इस पॉइंट पे आ गई हैं चीजें कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के मुलाजिम का इंटरव्यू किया जा रहा है पाकिस्तान के लीडिंग चैनल्स में से एक चैनल पे। तो ये तो एक इट्स अ फर्स्ट, आई मस्ट से, क्योंकि इससे पहले जितने भी हमारे वज़राए आज़म गुज़रे हैं, सदर पाकिस्तान पर जो लोग रहे कभी ऐसा नहीं देखने को आया कि उनके मुलाजमीन के इस तरह से इंटरव्यूज हों। जहां तक बात है इस चीज की, अगर मैं ऑब्वियसली हर किसी की अपनी अपनी चॉइस होती है, मैं एज एन एंकर पर्सन कभी भी नवाज शरीफ हो, जरदारी हो, इमरान खान, मैं तो कभी भी इनके मुलाजमीन के इंटरव्यूज करना पसंद ना करूं, चाहे बयानियां जो मर्जी हो।
अब आते हैं इस बात पे कि ये जो 190 मिलियन पाउंड की जो बात की जाती है, मेरा इसके बारे में बड़ा सीधा सा ओपिनियन है। मैं ये समझती हूँ कि ये जो 190 मिलियन पाउंड हैं, अगर तो ये बरतानिया से सीधे इमरान खान या उनकी किसी जमात के शख्स के अकाउंट में या उनके अपने पार्टी अकाउंट में आए हों, तो फिर तो जाहिर है सीधा सीधा सवाल इमरान खान से करना बनता है कि आप वजीर आजम पाकिस्तान थे और ये कौम की अमानत थी जो कि आपके जाती अकाउंट में आ गई। लेकिन मामला ये है कि ये 190 मिलियन पाउंड सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में आए हैं। जब ये इस्टेब्लिश हो गई बात कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में आए, तो मैं ये समझने से कासिर हूँ, मैंने फाइनेंस पढ़ाई भी, अकाउंट्स, फाइनेंस, मार्केटिंग, मैं हैरान हूँ कि किसी भी जाविये से ये समझ से बालातर है बात कि इमरान खान की करप्शन इसमें कहां से आती है। अगर एक चीज बाहर से आई और आके वो लैंड की सीधा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में। अब दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि उनके मुखालिफिन जो एतराज करते हैं कि जी बतौर वजीर आजम पाकिस्तान उन्होंने ये गलत फैसला किया, चलें जी 2 लम्हे के लिए अगर ये भी फर्ज कर लिया जाए कि ये गलत फैसला है, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में नहीं आना चाहिए था, उसको अगर ये चैलेंज करना चाहते और सिर्फ पॉलिटिकल कंजम्पशन के लिए, जो पब्लिक कंजम्पशन के लिए नैरेटिव बना रहे हैं, अगर इनकी नीयत सही होती तो ये तो भाई इनके पास 16 महीने का इख्तिदार था, 16 साढ़े 16 माह में बहुत वक्त होता है, ये आराम से सुप्रीम कोर्ट के बैंक अकाउंट से जहां दिल चाहता है वहां पे ट्रांसफर करा लेते, जहां पे इनकी तसल्ली हो कि जी ये बैंक अकाउंट है कि जिसमें हमें तसल्ली है कि जी ये पब्लिक एक्सचेकर की जो रकम है वो उन्हीं के पास वापस आ गई। तो मेरा ये ख्याल है कि वो जिस तरह नवाज शरीफ कहते थे ना कि बेटे से तनख्वाह ना लेने पर निकाल दिया, वो तो बात ठीक है कि उनसे रसीदें जो मांगी गई वो नहीं दे सके, लेकिन ये भी बात ठीक है कि बेटे से तनख्वाह ना लेने पे जो इकामा वाली सारी बात थी, तो वो जिस तरह नवाज शरीफ ये शिकवा करते थे कि देखें जी निकाला भी तो किस बात पे निकाला, तो सिमिलरली अभी आप ये देखिए, बल्कि ये तो उससे भी ज्यादा हिलेरियस बात है कि मतलब ये जो 190 मिलियन पाउंड्स का जो बनाया गया है केस, ये मेरे ख्याल में इसमें कोई सब्सटेंस नहीं नजर आती बज़ाहिर। जी ठीक है, लेकिन ये फरज शहजादी का जो ताल्लुक बताया जा रहा है साबिक खातून अव्वल के साथ, और उनके बैंक अकाउंट में जो ट्रांजैक्शन हुई, अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज हुई उनके नाम पर मुंतकिल, वो भी आज पूछा गया नैब कोर्ट में कि आपका उनके साथ क्या ताल्लुक है। कुछ तस्वीर में और कुछ जो ऑडियो लीक्स हुई हैं उनमें भी उनका राब्ता तो बहुत गहरा दिखाई देता है, तो ये भी प्रॉब्लमेटिक तो होगा आने वाले दिनों में। अच्छा देखिए, ये भी बड़ी दिलचस्प बात है कि फरज शहजादी कौन है। पहले तो ये देखना जरूरी है कि फरज शहजादी कौन है, वो किसकी बीवी हैं, वो किसकी बेटी हैं, वो किसकी बहू हैं, क्योंकि दोस्त तो आपके बहुत से होते हैं। मैं ये समझती हूँ कि अगर मरियम नवाज से ये सवाल किया जा सकता है और किया जाता है कि आप फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की बेटी हैं, तो आप अपने असासाजात के लिए जवाबदेह हैं। तो सिमिलरली बुशरा बीबी हैं, वो बिल्कुल इस चीज के लिए जवाबदेह हैं कि वो भी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की बीवी हैं, और एवरीबडी शुड कम क्लीन। हर बंदे को अकाउंटेबल होके अपना हिसाब किताब जो है वो सही तरीके से देना चाहिए और इदारों को पूछना चाहिए सबसे। लेकिन फरज शहजादी का बड़ा दिलचस्प किस्सा है जो इन्हें अक्सर सोशल मीडिया पे या इमरान खान मुखालिफिन फरा गोगी कहते, मुझे नहीं समझ आती कि ये इकबाल गुजर साहब की बहू हैं जो नून लीगी MP है, और जिस तरह से जो एहसन गुजर की ये बीवी हैं, उस रिश्ते को कोई नहीं पूछ रहा। नून लीग भी सारी इमरान खान की तरफ तोपों का रुख करके बैठी है कि जी फरा का आप जवाब दें, फरज शहजादी का आप जवाब दें। तो मेरा ख्याल है पहले ये भी सवाल होना चाहिए कि अगर अरबों रुपए इन्होंने लूट लिए हैं, करोड़ों रुपए लूट लिए हैं, तो जरा इनके ससुर साहब जो कि ऑब्वियसली MPA थे नून लीग के, उनसे भी सवाल पूछा जाए कि वो पैसा कहाँ गया। और जहां तक इनका बुशरा बीबी के साथ दोस्ती का ताल्लुक है, तो मैं समझती हूँ कि ठीक है, अगर वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की बीवी, फॉर्मर फर्स्ट लेडी की बहुत करीबी सहेली थी, तो बिल्कुल पूछा भी जाना चाहिए, चेक भी करना चाहिए। कहीं पर अगर वो गलत हैं तो बिल्कुल सजा देनी चाहिए। लेकिन फरज शहजादी का लिंक इमरान खान से जोड़ना, ये मेरी समझ से बालातर है। ठीक है जी, मलिया हाशमी साहब प्रोग्राम में साथ मौजूद थी। नाज़रीन, वक्त न्यूज़ फीड देखते रहें, कल दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।